जलते हुए आग के शोलों में सहाबा को डाला है, यही वो लोग हैं जिन्होंने ज़ाते रसूल पे पत्थर बरसाए हैं, यही वो लोग हैं जिसने जिस्म अतहर को जख्मी किया है, यही वो लोग हैं जिन्होंने दुश्मनी की कोई कसर नहीं छोड़ी है। या रसूल अल्लाह, आज इंतकाम का दिन है, आज बदले का दिन है, आज खून बहा देने का दिन है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हैं। आला हजरत कहते हैं, यूं मुस्कुराए चांद सी गलियों में पड़ गई, यूं लब कुशा हुए कि गुलिस्तां बना दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा के फरमाते हैं, ए सहाबा, ये तुम्हारा फैसला है, लेकिन मेरा फैसला सुन लो। एक उनका किरदार था कि इन्होंने मुझ पर पत्थर बरसाए, मेरे सहाबा का खून बहाया था, लेकिन आज अल्लाह ने हमको फातिह बनाया है, अल्लाह ने हमको गालिब किया है। आज तहदी से नेमत के तौर पर मैं सबको माफ कर दे रहा हूँ, बख्श दे रहा हूँ। आओ, जो काबा में चला गया उसके लिए भी निजात है। आओ, वो घर जो दारुल फितना था अबू सुफियान का, आज जो अबू सुफियान के घर में चला जाएगा उसके लिए भी अमान है। या रसूल अल्लाह, आए दुनिया में बहुत पाको मुकर्रम बनकर, मगर आया न कोई रहमते आलम बनकर। मेरे रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उन जालिमों पर, सफाकों पर, कातिलों पर, मुश्रिकों पर रहमो करम के ऐसे फूल बरसाए हैं, ऐसे फूल बरसाए हैं कि हजरात एक लम्हा नहीं लगा, वो कदमे रसूल पर ढेर हो जाते हैं और पढ़ लिया अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। रास्ते की देख थी, जो थी मुसलमानों के पास, खंजरे हर नहीं, वो खंजरे अखलाक था। हाँ हाँ, वो लोहे की तलवार नहीं थी, वो अखलाक की तलवार थी। हजरात, लोहे की तलवार से गर्दन काटी जाती है, खून बहाया जाता है, सर को तन से जुदा किया जाता है, लेकिन इस्लाम ने जो तलवार दी है वो लोहे की नहीं, अखलाक की, मोहब्बत की, प्यार की, शांति की, उल्फत की, उससे गर्दन नहीं काटी गई है, बल्कि कुफ्र कट गया, शिर्क कट गया, जुल्म कट गया, दिल की तारीकियां कट गई। इससे बढ़कर और दलील क्या होगी? कौन नहीं जानता उस्मान बिन तलहा को? उस्मान बिन तलहा उस शख्स का नाम है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने से हिजरत करने से पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्मान बिन तलहा से कहते हैं, उस्मान बिन तलहा, तेरे पास कलीद है, तेरे पास काबा की चाबी है, जरा काबा की चाबी तो दे दे और दरवाजा खोल दे। मैं अपने जद्दे करीम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बनाया हुआ काबा, उस हरम मुहतरम में 2 रकत नमाज तो पढ़ लो, उस हरम मुकद्दस में 2 रकत नमाज तो पढ़ लो। अल्लाह के हबीब ने उस्मान बिन तलहा से कहा, तो उस्मान बिन तलहा का लहजा जरा देखें, उस्मान बिन तलहा का जरा लबो लहजा कितना तल्ख है ये देखें। उस्मान बिन तलहा ने कहा, ए मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आप सुन ले, मक्का का कोई भी फर्द चाहे जितना बड़ा कमजोर होगा, अगर वो चाबी तलब करेगा, मैं उसे चाबी तो दे सकता हूं, लेकिन आपको चाबी नहीं दूंगा, आपको चाबी नहीं दे सकता हो। हजरात, अब इस लफ्ज पर, अब इस जुमले पर इंसान के तेवर क्या होना चाहिए, उसके चेहरे का जुग्राफिया क्या होना चाहिए, उसके चेहरे की हैयत क्या होनी चाहिए। उस्मान बिन तलहा का ये जुमला था, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मक्का का एक अदना आदमी अगर चाबी मांगेगा, मैं उसे चाबी तो दे सकता हूं, आपको नहीं दे सकता। मेरे नबी मुस्कुरा के कहते हैं, उस्मान कान खोल कर सुन लो, एक वक्त ऐसा आएगा कि काबा की चाबी मेरे हाथों में होगी और मैं इस दरवाजे को खोल कर अंदर जाऊंगा। नबी ने कह दिया, या रसूल अल्लाह, और कोई गैब क्या तुमसे निहा हो भला, जब खुदा ही ना छुपा तुम पे करोगे जरूर। आज लोग तराजू गाड़ के बैठे हैं, इल्मे गैब मुस्तफा को तौल रहे हैं, इल्मे गैब मुस्तफा को वजन कर रहे हैं, शर्म नहीं आती है? मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्मे गैब को तौलने वालों, ये तो मुस्तफा का मकाम है, ये तो मुस्तफा की जात है, जिसके बारे में सादी कहते हैं, ला युमकिनु समाओ कमा काना हक़हु, ला युमकिनु सनाओ कमा काना हक़हु, ला युमकिनु सनाओ कमा काना हक़हु। बादस खुदा बुजुर्ग की
قصہ مختصر ہزار باشویم دہنہ مشکو گلاب ہنوز نام تو گفتند کمال بے ادبیاز. یہ تو مصطفیٰ کا مقام ہے, ولیوں کا مقام دیکھو, مصطفیٰ کی بارگاہ میں بیٹھنے والوں کا مقام دیکھو, مصطفیٰ کی بارگاہ میں آنے والوں کا مقام دیکھو. کون نہیں جانتا حضرت جنید بغدادی کے؟ آج کہتے ہو ان میں غیب مصطفیٰ پر تبصرہ کہتے ہو. حضرات یہ کام کسی اندھیرے میں بیٹھ کر مولوی نے کیا ہوگا کہ مصطفیٰ کو یہ خبر نہیں, مصطفیٰ کو یہ خبر نہیں. آج دنیا اتنی ترقی کی راہوں طے کر رہی ہے, آج دنیا جو ارتقاء کی منازل پہ پہنچ چکی ہے, ساری دنیا سمٹ کر انسان کے ہاتھوں میں آ گئی ہے. آج موبائل کے ذریعے, فیس بک کے ذریعے کون سا علم ہے جو آپ معلوم نہیں کر سکتے ہو؟ آپ بتاؤ, جب انسان کے علم کا, انسان کے فہم کا, انسان کی قابلیت کا یہ حال ہے کہ اس نے پوری کائنات کو سمیٹ کر مشین کے ذریعے تمہاری جیب میں ڈال دیا ہے, تو وہ مصطفیٰ, وہ نبی جنہیں اللہ نے اپنے نور سے بنایا ہے, ان کا مرتبہ کیا ہے؟ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اصلور کہوں کہ مالکو, مولا کہوں تجھے, باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے, لیکن رسا نے ختم سخن اس پہ کر دیا. خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے, خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. علم غیب نبی پر تبصرہ مت کرو. آؤ ذرا دیکھو, حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ سید الطائفہ ہے, حضرت غوث اعظم کے سلسلے کے پیر ہیں, غوث اعظم کے پیر ہیں. جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ غوث اعظم سے 450 سال پہلے کے ہیں. واہ جنید بغدادی, آپ بیٹھے ہوئے ہیں, بصرہ کا ایک یہودی, ایک پارسی, اس نے اسلام کا لباس پہنا, اسلام کی دستار پہنی, اس نے اسلام کے لباس کو اوڑھا, اوڑھنے کے بعد اندر سے صلیب پہنی, پہننے کے بعد سارے بغداد میں پوچھا, اے لوگو رسول اللہ کی حدیث مجھے پوچھنی ہے, ذرا اس کا مفہوم تو بتاؤ, ذرا اس کا ترجمہ تو بتاؤ. کہا کون سی حدیث ہے؟ کہا سرکار فرماتے ہیں اتقوا فراست المومنین فإنہ ینظر بنور اللہ, مومن کی فراست سے ڈرو جو اللہ کے نور سے دیکھتا ہے, مومن کی فراست سے ڈرو وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. آخر یہ لفظی ترجمہ تو سمجھ میں آ رہا ہے, لفظی معنی تو سمجھ میں آ رہا ہے, لیکن آخر اس کی تہ تک پہنچنا چاہتا ہو, وہ نور سے کیسے دیکھتا ہے, وہ نگاہوں سے کیسے دیکھتا ہے. سارے علماء نے, سارے مشائخ نے اس کا لفظی ترجمہ بتایا, لیکن اس کو تشفی نہ ہوئی, اس کو سکون نہ ملا. کشاں وہ کھینچتا سید الطائفہ حضرت جنید بغدادی کی بارگاہ میں پہنچ جاتا ہے. واہ جنید بغدادی سر صدی کے مرید ہیں, سر صدی آپ کے پیر و مرشد ہیں, اور سر صدی کا حال یہ ہے, سر صدی معروف کرخی کے مرید ہیں, اور معروف کرخی, واہ معروف کرخی حضرت امام علی رضا کے آپ مرید ہیں. امام علی رضا یہ اولاد رسول ہیں, اولاد پیغمبر ہیں. تو جنید بغدادی کی بارگاہ میں پہنچا, عرض کی حضور میں ایک حدیث پوچھنا چاہتا ہوں. حضرت نے فرمایا پوچھو کون سی حدیث ہے؟ کہا سرکار فرماتے ہیں اتقوا فراست المومنین فإنہ ینظر بنور اللہ, مومن کی فراست سے ڈرو اس لیے کہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے, حضور یہ حدیث میری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. اتنا کہنا تھا, جنید بغدادی کا تیور بدل گیا, آنکھیں سرخ ہو گئی, چہرہ لال ہو گیا. آپ کھڑے ہوئے, آپ نے تڑپ کے کہا اے انسان کھڑے ہو, اٹھ اور کھڑے ہو جا, اپنے صلیب کو اتار, زنار کو اتار, جو تو نے اسلامی لباس میں کفر چھپا رکھا ہے, اسلامی دستار میں یہ شرک تو نے سینے سے لگا رکھا ہے, اتار دے شرک کی زنار کو, اتار دے صلیب کو. میرے آقا کی حدیث تیری سمجھ میں آ جائے گی. جیسے حضرت جنید بغدادی نے کہا اس کا وجود کانپ گیا, وہ لرز گیا, آگے بڑھا اور اپنے گریبان کو کھولا, صلیب کو اتارا, اتارنے کے بعد زمین پہ پھینکی اور اس پر راد کر کہتا ہے اے جنید بغدادی یہ بتائیے کیا پورے بغداد میں آپ ہی ایک مومن ہیں؟ اب دیکھیے بڑا چبھتا ہوا سوال اس نے کیا ہے.
आला हजरत जुनैद बगदादी पर किया है। क्या कहा? ये जुनैद बगदादी, ये बताइए क्या पूरे बगदाद में आप ही एक मोमिन है? अगर हम होते तो कहते हाँ मुझसे बड़ा कोई आलिम नहीं है, हाँ मुझसे बड़ा कोई मौलवी नहीं है, हाँ मुझसे बड़ा कोई डॉक्टर नहीं है, हाँ मुझसे बड़ा कोई इंजीनियर नहीं है। यही तो शैतान का आखिरी हमला है, यही तो शैतान का बड़ा बारीक हमला है। वो नमाज पढ़ी हुई नमाज, पढ़े हुए रोजे, किए हुए हज को बर्बाद कैसे करता है? बर्बाद करने का रास्ता उसका ये है, दिलों में अना पैदा कर देता है कि जाओ रोड पे कहो मुझसे बड़ा नमाजी कोई नहीं है, मुझसे बड़ा गाजी कोई नहीं है, मुझसे बड़ा फकीह कोई नहीं है। जब ये मुंह से कहलवा लेता है तो शैतान ठट्ठे मार के हंसता है, कहता है देखा मैंने इसकी तारीफ करके, इसके नफ्स को उभार के, इसका तकवा, इसका अमल बर्बाद कर दिया है। इसीलिए सूफिया इकराम में गिरोह है, वो गिरोह मलामती है। वो अपने आप को जलील समझते हैं, रुसवा समझते हैं, कमतर समझते हैं। अगर सलाम उनसे कोई कर ले तो वो रोते हैं, जमीन व आसमान के मालिक इसने सलाम किया है, कहीं मेरे दिल में किब्र न पैदा हो, गुरूर न पैदा हो कि सामने वाले ने मुझसे सलाम किया है। ए अल्लाह तू किब्र से बचा देना, ए अल्लाह तू गुरूर से बचा देना। इसलिए वो अपने अमल को छुपाते थे, अपनी नेकियों के छुपाते थे। मुफ्ती आज़म हिंद रहमतुल्लाह अलैह का ये शेर है। आला हज़रत साहबजादे मुफ्ती आज़म हिंद फरमाते हैं मेरे अमाल का बदला तो जहन्नम ही था, मैं तो जाता मगर सरकार ने जाने ना। फरमाते हैं मेरे अमाल का बदला तो जहन्नमी था, मैं तो जाता मगर सरकार ने जाने न दिया। आगे कहते हैं मेरे अमाल सियाह ने किया जीना दूभर, मेरे अमाल सियाह ने किया जीना दूभर। अमल किया तो उसको छुपाने न दिया, अमल किया तो उसको छुपाने न दिया। हजरात नेकियां छुपाई जाती है, अल्लाह वाले नेकियों को छुपाते हैं। ऐसा ना हो कि शैतान के रकीक हमले से हम बच ना सके। जुनैद बगदादी को उसने कहा